गूंगा, मैं जुलूस भी निकालूंगा, मैं मजलिसें भी करवाऊंगा, मैं नहों पे पिटूंगा भी सही, मैं भी मातम करूंगा। शर्त ये है, लेकिन शर्त ये है तुम इसको कुरान और हदीस में साबित करो। तो मुझे इन बातों का रेफरेंस दे दे। मुझे मातम कुरान से साबित करवाओ, कुरान से नहीं हदीस से साबित करवाओ। नहीं, मेरा ही चैलेंज है, मैं चैलेंज करता हूँ, साबित कर दो, मैं इन्हें तशरीह देता हूँ। Wake up to reality. कहेंगे जब ये दलील दे दे, आप करें ना करें, मगर ये याद रखें कि शिया अगर मातम करते हैं, जो अब शियों को मातम करते हुए देखते, उसे बराए करम गलत ना कहें, क्योंकि इन्हें गलत कहने से बड़े बड़ों के दामन पर धब्बे पड़ जाएंगे। रिवायत पेश करता हूँ, ये है कंजुल उम्माल, मुल्ला अली मुत्तकी साहब की कंजुल उम्माल है। इसकी जिल्द नंबर 15 और 16 इकट्ठा जिल्द है, दोनों। जिल्द नंबर 15, ये 15वीं जिल्द है। जिल्द नंबर 15 कंजुल उम्माल। अब इसमें हदीस नंबर है 42,908। 42,908। अब्दुल्ला बिन अकरमा से रिवायत है, फरमाया लोगों की बात पे ताज्जुब है, लोगों की बात पे ताज्जुब है कि हज़रत उमर ने नौहा करने से मना फरमाया। पूरी रिवायत सुनिए, क्या हदीस है? अब्दुल्ला बिन अकरमा ने रिवायत है, फरमाया लोगों की बात पे ताज्जुब है कि हज़रत उमर ने नौहा करने से मना फरमाया, जबकि खालिद बिन वलीद पर मक्के और मदीने में बनी मुगैरा की औरतें 7 दिन रोती रहीं। इन्होंने गरीबान चाक किए, चेहरों पे मारा और लोगों को इन अय्याम में खाना खिलाया, यहाँ तक कि वो गुजर गए। हज़रत उमर ने इन्हें मना नहीं किया, मना नहीं करते थे। उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा ने मातम किया, सीना ज़नी थी। अब आइए आप वो रिवायत सुनिए। सीरतुन नबी जिल्द दुवम इब्ने हिशाम, ये वही इब्ने हिशाम है जिसकी तबक़ात इब्ने साद को पेश किया जाता है। इस किताब में मुझे एक रिवायत मिली है जिसके सफ़ा नंबर 803 पर ये रिवायत है, जिल्द नंबर 2 है, सीरतुन नबी है। अब मैं रिवायत मुकम्मल पढ़ता हूँ। मुझसे यहिया बिन इबाद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने, और उन्होंने अपने बाप इबाद से रिवायत बयान की, मैंने हज़रत आयशा को ये कहते हुए सुना, जिस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो आप मेरे सीने और गले के दरमियान थे और मेरे घर में थे। वफ़ात के बाद मैंने आपका सर तकिए पर रख दिया और खड़े होकर औरतों के साथ सीना कूटना और हाथ चेहरे पे मारना शुरू कर दिया। ये गमे रसूल में, वफ़ात रसूल में बीबी आयशा का मातम है। तो इन्होंने रिवायत लिखी है वो 1113, पेज नंबर 1113। इसमें ये लिखते हैं, हज़रत यहिया इब्ने ज़करिया को जब कत्ल किया गया तो आसमान सुर्ख हो गया। हज़रत यहिया इब्ने ज़करिया अलैहिस्सलाम को जब कत्ल किया गया तो आसमान सुर्ख लाल हो गया और इसने खून बरसाया। और जब हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किया गया तो आसमान सुर्ख हो गया। इमाम इब्ने अबी हातिम रहिमहुल्लाह ने हज़रत ज़ैद बिन ज़ियाद से रिवायत की कि जब हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किया गया तो 4 दिन तक आसमान के उफ़क़ पे सुर्खी रही। इब्ने जरीर और इब्ने मंजर ने ये भी रिवायत की है, हत्ता से ये कौल नकल किया कि आसमान के रोने से मुराद उसके अतराफ़ में सुर्खी आ जाना, लाली आ जाना। इमाम इब्ने अबी दुनिया ने हज़रत हसन बसरी से रिवायत नकल की कि आसमान के रोने से मुराद उसकी सुर्खी है। बहरहाल मुझे ये पेश करना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर आसमान रोया और आसमान से खून की बारिश हुई, और जैसा कि इन्होंने लिखा आसमान सुर्ख हो गया और 4 दिन तक आसमान के उफ़क़ पर सुर्खी छाई रही।
شہے کرب و بلا جانو دل تجھ پہ فدا سن میرے دل کی صدا روزے کو تیرے دیکھ کے دل کہنے لگا ہے کی صدا سن کے لہو بول رہا ہے نمبر 84 سورہ یوسف. اب یہ تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 3 ہے. اس کا اردو ترجمہ محدث جوناگڑھی کا ہے. محدث جوناگڑھی اہل حدیث کے بہت بڑے عالم ہیں. سورہ یوسف کی آیت نمبر 84 جس میں وَتَوَلَّ عَنْهُ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ. کیا مطلب؟ پھر ان سے منہ پھیر لی اور کہنے لگی. کون؟ حضرت یعقوب، حضرت یوسف کے والد یعقوب علیہ السلام جو بنی اسرائیل کے پیغمبر ہیں. کیا فرما رہے؟ پھر ان سے منہ پھیر لی اور کہنے لگا آہ یوسف. ہائے حسین بولتے نا. اس میں کیا ہے قرآن میں؟ یا اسف علی یوسف. ترجمہ کیا ہے؟ آہ یوسف. اس کی آنکھیں بوجہ رنج و غم کے سفید ہو گئی اور وہ غم کے مارے گھٹا جا رہا تھا. کون؟ حضرت یعقوب. غم کے مارے گھٹے جا رہے تھے اور حضرت یوسف کے لیے ہائے یوسف ہائے یوسف کہہ کے اتنا روئے کہ ان کی آنکھیں سفید ہو گئی، مطلب آنکھوں کی بینائی چلے گئی. جسم کا ایک اہم حصہ غم یوسف میں، جسم کا ایک اہم حصہ آنکھ متاثر ہو گئی. اللہ کو مذمت کرنا چاہیے تھا نا کہ یعقوب تم نے کیا کیا؟ میں نے تمہیں آنکھ دیکھنے کے لیے نعمت دی، تم نے میرے بندے کے لیے رو رو کے اپنی آنکھ کو ضائع کر لیا، تم نے میری نعمت کی ناقدری کی. اللہ نے کوئی مذمت نہیں کی، بلکہ اللہ حضرت یعقوب کے غم کی کیفیت کو بیان کرتا اس لیے ہے تاکہ دنیا دیکھے. جب یوسف مرے نہیں، صرف جدا ہو گئے تو رونے سے آنکھ متاثر ہوئی، اللہ نے مذمت نہیں کی. اور اگر ہم غم حسین میں رسول کی آل پہ اگر ماتم کریں، غم کریں، تو دنیا اس آیت کے ذریعے سبق لے کہ پھر تمہیں کیا ضرورت ہے مذمت کرنے کی جب اللہ یعقوب کی مذمت نہیں کر رہا ہے. یہ ایک بات. اچھا اس میں دیکھیے حضرت یعقوب علیہ السلام بھی ایسے موقع پر، اب یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ابن کثیر. یا اسف علی یوسف کہتے ہیں آپ کی آنکھیں جاتی رہی، غم نے آپ کو نابینا کر دیا. غم حسین میں روتے روتے صدیاں ہوئی، کوئی نابینا نہیں ہوا. غم نے آپ کو نابینا کر دیا تھا اور زبان خاموش تھی. مخلوق میں کسی سے شکایت و شکوہ نہیں کرتے تھے. تو بے صبری کس کا نام ہے؟ بے صبری نام ہے اپنی مصیبت کا بندے کے سامنے شکوہ کرنا. میرا گھر اجڑ گیا، میرا جو ہے کاروبار ختم ہو گیا. اپنے گھر کی مصیبتیں، اپنی مصیبت کو خدا کے آگے بیان کرنے کے بجائے بندوں سے خدا کا شکوہ کرنا، یہ ہے بے صبری. ہم جو غم حسین کرتے تو اس میں ہم یہ نہیں کہتے اللہ تو نے کیا کر دیا، امام حسین شہید ہو گئے، اللہ تو کیا کر دیا، علی اکبر شہید ہوئے. نہیں، وہاں جب شکر کا سجدہ ہوا تو ہم کیوں اللہ کا شکوہ کریں گے؟ ہم تو حسین کے غم پہ روتے ہیں، اللہ کا شکوہ نہیں کرتے. اور بے صبری اللہ کے شکوے کا نام، وہ یہی لکھتا ہے.